सुनते हैं, मानते हैं, लेकिन फिर वही बात है, जब भी कोई चीज़ प्रमोशन हो तो जो लोग देख रहे हो एक दफ़ा अपनी पर्सनल तस्दीक कर लिया करें किसी भी चीज़ के लिए। इन छोड़ के लाइफ में कभी आपने कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं लगाए और आपने कभी आप इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हुए, ना कभी आपने अपनी फैमिली में ये चीज़ें देखी, तो ये चीज़ बहुत नहीं है और आप चाहते हैं कि आप इस चीज़ से जल्द निकलें, तो लाइफ तो काफ़ी डिस्टर्ब है। हवाले से बात करूँ तो उन्होंने वीडियो में कहा था कि अरीब जो बंदा है मुझे 50,000 रुपये अदालत में देकर गया, जेल में लेकर गया था। उससे ज्यादा दे नहीं ना सकते थे। जेल में तो मुझे पकड़ लेना था उन लोगों ने। सही है, चलें बहुत शुक्रिया हूँ आपका। मैं स्वाहा नातिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास वान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। मैं इस सेशन कोर्ट के अंदर मौजूद हूँ, मेरे साथ अरीब भी मौजूद है और इकरा कंवल भी मौजूद है, उनके वकील जो हैं चौधरी सलीम साहब वो भी मौजूद हैं। आज केस था अबूरी जमानत का, जुआ गैम्बलिंग प्रमोशन का, हमारे साथ मौजूद है। उनसे बात करते हैं आज अदालत में हुआ क्या, अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए और जो तफ्तीशी अफसर है उसने आज क्या अदालत को बताया। सर पहले तो सलीम भाई बड़ा शुक्रिया, मुझे ये बताइएगा जुआ गैम्बलिंग प्रमोशन का मुकदमा जिसमें पाकिस्तान के बड़े बड़े नामवर यूट्यूबर्स जो हैं वो इसके सामने आए, ये बताइएगा कि अदालत में हुआ क्या। अदालत में क्योंकि अभी तक एनसीसी की तरफ से इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुई है और ना ही फरांसी की रिपोर्ट आई है, इस वजह से नेक्स्ट मंथ की 14 डेट इसमें पड़ गई है, 14 मई, और उम्मीद करते हैं कि उस वक्त तक इन्वेस्टिगेशन उसमें कंप्लीट हो जाएगी और हम उसके ऊपर प्रॉपर आर्गूमेंट्स करके इसको इंशाल्लाह फाइनलाइज करेंगे। ठीक है सलीम साहब, मुझे ये बताइएगा ये केस चले तकरीबन 6 से 7 माह हो गए, कौन सी तफ्तीश है जो मुकम्मल नहीं हो रही। देखिए ये एनसीसी डिपार्टमेंट का काम है, हम तो चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो, क्योंकि इकरा ब्रेस्ट फीडिंग बेबी है, घर छोड़ के आते हैं, प्रॉब्लम मतलब एक तरह के ये टॉर्चर में हर वक्त रहना कि पेशी पे जाना है, कभी एनसीसी डिपार्टमेंट जाके वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करनी है, तो ये ज़हनी तौर पे बंदा परेशान रहता है। हम तो चाह रहे हैं जितनी जल्दी ये कंप्लीट हो और ताकि मतलब आप कानून को मुझसे बेहतर जानते हैं, मुझे ये बताइएगा होने में कितना टाइम लगता है। देखिए ये तो फराजी लेबॉर्ट्री वाले बता सकते हैं, हम इसमें कुछ नहीं कह सकते, फराजी लेबॉर्ट्री वाले इससे बेहतर बता सकते हैं। ठीक है, हमारे साथ इकरा कंवल भी मौजूद है, उनसे भी इस हवाले से बात करते हैं। मैम आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं, ये बताइएगा कितनी परेशानी होती है, क्योंकि ये मामला पहले नहीं किसी के साथ हुए यूट्यूबर के साथ, तो जब ये मामला होते हैं तो कितनी परेशानी होती है। ऑब्वियसली आपने अपने घर में अपनी सारी रूटीन छोड़ के लाइफ में कभी आपने कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं लगाए और आपने कभी आप इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हुए, ना कभी आपने अपनी फैमिली में ये चीज़ें देखी, तो ये चीज़ बहुत नहीं है और आप चाहते हैं कि आप इस चीज़ से जल्द निकलें, तो लाइफ तो काफ़ी डिस्टर्ब है। 60 से 70 लाख आपके फॉलोअर्स तकरीबन होंगे, मुझे ये बताइएगा कितना आपका इन्फ्लुएंस होता है उनके ऊपर। लोग जाहिर सी बात है आपको सुनते भी हैं, आपको देखते भी हैं, आपको फॉलो भी करते हैं, तो उनके लिए जो इन्फ्लुएंसर जो ये मामला सारी करते हैं उनके लिए क्या मैसेज है और जो ऑडियंस है उनके लिए क्या मैसेज है इस हवाले से। मेरा यही मैसेज है कि जो हम लोग हैं, हम लोग जिस तरह से लोगों के साथ कनेक्टेड हैं, लोग हमें अपनी फैमिली समझते हैं और हम जो बात कहते हैं ऑब्वियसली वो बात सुनते हैं, मानते हैं, लेकिन फिर वही बात है, जब भी कोई चीज़ प्रमोशन हो तो जो लोग देख रहे हो एक दफ़ा अपनी पर्सनल तस्दीक कर लिया करें किसी भी चीज़ के लिए। कोई कपड़ा खरीदना है, कोई जूता खरीदना है, कोई भी चीज़ है, आपकी अपनी पर्सनल तस्दीक बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। आपका जब दिल माने तो आपने उस चीज़ की तरफ आना है। बाकी ये कि मेरा जो फ़र्ज है, मैंने आज तक कभी इस तरह की कोई भी चीज़ को प्रमोट नहीं किया और मेरी कोशिश है कि ना मैं आइंदा इस चीज़ को प्रमोट करूँ और जो भी अच्छी चीज़ जो मैं ऑडियंस के लिए लेके आ सकती हूँ मैं वही, जो मैं पॉजिटिव मैसेज देंगे कोई। तफ्तीशी की जानिब से पहले ये बताया गया था जो सादो रहमान है वो बायनूमा के सेक्रेटरी है, आपको कौन सा ओहदा मिला है। ये मुझे बिल्कुल नहीं इनका पता, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट नहीं है आपके साथ, किसी ऐप के साथ कुछ भी नहीं है, इवन तो हम लोगों को तो आइडिया भी नहीं है कि क्या हम लोगों ने कहा ब्लॉग बनाना है, हम डिस्कस वही कर रहे हैं और उसी तरह से। ठीक है, मेरा सवाल आपसे ये है, अगर बात करें जो पिछले जो तफ्तीशी थे चौधरी सरफराज थे और बाकी मुल्जिमान थे वो भी जो है एक सेशन का रिपोर्टर हूं, 1 मिनट रुक जाएगा, 1 मिनट रुक जाए। अब ऐसे ना मुझे सिक्योरिटी का जो हालात है अब ऐसे ही रुकते हैं, आपको पता है यूट्यूबर अच्छा। मेरा सवाल आपसे लास्ट ये है, मैं बात कर रहे हैं आप यार पार्किंग से गलत बना दी गई है आप लोगों ने। अच्छा सलीम भाई, मेरा सवाल आपसे ये है, इसको डाउन करने की कोशिश की है तो आप अपने चाहने वालों को, देखने वालों को कटिंग कर लेंगे पार्किंग। मेरा सवाल आपसे ये है, अभी ये जो मामला चल रहे हैं 6-7 महीने थे, जो यूट्यूबर्स हैं वो इस तफ्तीश की जिद के अंदर है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप।
میں تو چاہتی ہوں کہ معاملہ جلد از جلد جو ہے وہ وائنڈ اپ ہو، کیونکہ ایک چیز جو ہے وہ بے بنیاد ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس چیز سے جلد از جلد نکلیں، بس یہی چاہتی ہوں میں. اور اچھا، ساتھ آپ کے بزنس پارٹنر بھی ہیں، ان سے آپ نے کچھ جو ٹپس وغیرہ نہیں لی؟ انہوں نے تو 3 ماہ جو ہے سلاخوں کے پیچھے گزارے ہیں. ہمارے بھائی ہیں وہ کیونکہ وہ ہمیں ہر چیز میں گائیڈ بھی کرتے ہیں، بتاتے بھی ہیں. تو جس طرح کا ان کا ایکسپیرینس تھا وہ شیئر کیا انہوں نے آپ کے ساتھ؟ وہ انہوں نے پورے پاکستان کے ساتھ شیئر کیا. مجھے لگتا ہے کہ سب نے دیکھا ہے، وہ میں نے بھی دیکھا، آپ بھی اوبیسلی ظاہر ہے ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ساتھ تو تعلق ان کا اس طرح کا تھا نا کہ ہم لوگ بالکل مطلب ایز اے فیملی کا ساتھ ہیں. ظاہر سی بات ہے جب وہ مسئلے میں تھا، ظاہر سی بات ہے بندہ وہ فیل کرتا ہی کرتا ہے. کتنا وقت ساتھ گزارا ہو تو اللہ کا شکر ہے وہ چیز سے نکل آیا ہوا. اب تو ماشاء اللہ سیٹ ہے. اچھا، سب نے فیل کیا. اریب، میں ابھی اس کی ویڈیو کے حوالے سے بات کروں تو انہوں نے ویڈیو میں کہا تھا کہ اریب جو بندہ ہے مجھے 50,000 روپے عدالت میں دے کر گیا، جیل میں لے کر گیا تھا. اس سے زیادہ دے نہیں سکتے تھے. جیل میں مجھے پکڑ لینا تھا ان لوگوں نے. صحیح ہے. چلیں، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اقرا کنول اور ان کے ہسبینڈ بھی یہاں پہ موجود ہیں جنہوں نے تفصیل اس حوالے سے گفتگو کی. آج جو ہے عدالت کے روبرو پیش ہو کے انہوں نے اپنی حاضری مکمل کروائی اور تفتیشی کی جانب سے آج پھر یہ بتایا گیا کہ ریکارڈ جو ہے وہ نہیں آیا. عدالت نے آئندہ سماعت پر ریکارڈ جو ہے وہ طلب کر لیا اور سماعت جو ہے 14 مئی تک ملتوی کر دیا. جی، NCCI کی ادارے بھی چیزیں اسٹارٹ کی ہیں ہمارے ملک کی بہتری کے لیے کی ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں کسی طرح سے. تو بس ہم لوگوں کو جہاں جہاں انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے شامل تبدیل ہونا ہے، ہم لوگ وہاں پہ آ رہے ہیں. تو اس میں یہ نہیں میں کہہ سکتی کہ وہ غلط کر رہے ہیں ادارے نے ایک دم سے سختی کی ہے. یہ بھی ان کے پیچھے ان سے کیا چیزیں چل رہی ہیں، کیونکہ ادارے ہمارے بہترین جانتے ہیں کہ کس طرح سے کیا ہے. بالکل اتنا بالکل سزا فرما رہی ہے، لیکن ڈسٹربنس مینٹلی بہت زیادہ ہوتی ہے. تم آپ یہاں پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں، اس ایپ کا نام لکھیں، وہ آ جائے وہاں پہ. اچھا اریب بھائی، ایک پرسنلی ایک سوال ایک کوشچن پوچھنا چاہیں گے. کیس ایٹ یہ بتایا گیا کہ پاکستان میں ایک انفلوئنسرز کی ایک بہت بڑی لیگ ہونے جا رہی ہے، تو آپ کو بلایا نہیں گیا یا پھر آپ نے ریجیکٹ کر دی اس انفلوئنسرز لیگ کو ایکسیپٹ کر لیں؟ نہیں، ایسا کوئی بھی نہیں ہے. بھائی ہمارے ساتھ مجھے پوچھا تھا، میں نے کہا یار میں بزی بھی کر رہا ہوں کام شام میں، تو انشاءاللہ جب چکر لگے گا ضرور جائیں گے. فری ہوں گے تو آپ جو بلاگرز ہیں اور انفلوئنسرز ہیں، لوگوں کے لیے انٹرٹینر ہیں، آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ان کیسز سے آپ لوگوں کی کب تک جان چھوٹ جائے گی؟ ہم تو چاہ رہے ہیں کل ہی چھوٹ جائے، باقی اللہ کو جو منظور ہے. آپ لوگ یوٹیوب کرتے ہیں اور یوٹیوب سے آپ لوگوں کی بڑی موٹیویشنل سٹوریز بھی آپ نے بتایا کہ ہم نے یوٹیوب سے ہی بنایا جو بھی بنایا. کیا اس کے باوجود بھی میں ایپس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت پڑی آپ کو؟ نہیں، ہم نے کیا ہی نہیں ہے. بات آپ سمجھ نہیں رہے. وہ تو بتا رہے ہیں. وہی تو بات ہے کہ اگر ہم نے کیا ہوتا ہے اتنی پروموشن آئی ہیں. ایجنسی نے کرنی ہے وہ کریں اور ہمیں انصاف ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈکی بھائی جب گرفتار ہوئے تھے این سی سی یہ بہت ایکٹیو تھی، جب این سی سی والے افسران گرفتار ہوئے تو این سی سی نے یوٹیوبر سے ہاتھ اٹھا لیا. اب یہ سمجھتی ہیں کہ تھوڑی سی نرمی آئی ہے؟ نہیں، نرمی تو بالکل نہیں ہے. اقرا میڈم سے سوال ہے. واقعی نرمی آئی ہوتی تو ہم یہاں پہ نہ ہوتے، وہ بالکل ایک چیز رفع دفع ہو چکی ہوتی. لیکن چیز یہ ہے کہ وہ ایک چیز پہ جب ایف آئی آر ہو گئی ہے تو اس کے اوپر قانونی کارروائی بنتی ہے، اور اسی سلسلے میں ہم لوگ جو ہے وہ اپنی جو افسران این سی سی کے جو آپ تفتیش کر رہے ہیں آپ ان سے مطمئن ہیں؟ جو ابھی ہماری تفتیش کر رہے ہیں بالکل ہم مطمئن ہیں، کیونکہ وہ بالکل جو ایک پروسیس ہوتا ہے اس کے طریقے سے انہوں نے ہم سے ثبوت لیے ہیں، ہم نے ان کو وہ پرووائڈ کیے، انہوں نے ہم سے کوشچننگ کی ہے، ہم نے ان کو جواب دیے، پراپر اپلیکیشن پرووائڈ. میم تقریباً آپ پہلے بیمار تھیں، اس کے بعد آپ شامل تفتیش ہو گئیں. شامل تفتیش آپ ہوئی، آپ ابھی یہ بتا رہی ہیں کہ میں شامل تفتیش ہو چکی ہوں. وہ کون سی تفتیش ہے جو مکمل نہیں ہو رہی، ابھی تک رپورٹ نہیں آ رہی؟ لیکن یہ تو کام این سی سی نے کرنا ہے نا، ہمارا نہیں ہے. ہمیں تو جب بلائیں گے، جہاں بلائیں گے انویسٹیگیشن کے لیے، اپنا موقف دینے کے لیے، ہم نے موقف بھی دیا، ریٹرن بھی لکھ کے دیا، اور جو موبائل فون ہے وہ بھی ان کو دیا، اس کی فرانسی کے لیے انہوں نے بھجوا دیا. تو یہ این سی سی نے ہی اپنا کام مکمل کرنا ہے، انویسٹیگیشن کمپلیٹ کرنی ہے. اور جہاں تک بات رہی، آپ کہہ رہے ہیں کہ جو اب والے جو این سی سی کے افسران ہیں وہ آپ اس کو کوآپریٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. دیکھیں، ادارہ تو وہاں پہ رہتا ہے، ادارے نے قانون کے مطابق چلنا ہے. تو پہلے جو افسران تھے یا اب ہیں وہ اپنے قانون کے مطابق چل رہے ہیں، اور جو انہوں نے ہم سے ریکوائر کیا ہوا ہے ہم لوگوں کو سروائیو کر رہے ہیں، اور انویسٹیگیشن کا جو پروسیجر ہے اس کو ہم نے جوائن کیا. تھینک یو سر. تھینک یو سر. آخری سوال یہ پوچھنا چاہیں گے اقرا میم سے کہ یہ بتائیے گا کہ آپ ماشاء اللہ سے ایک فیمس یوٹیوبر ہے، جو آج کے یوٹیوبرز ہیں، جو نئے انفلوئنسرز ہیں، ان کو آپ کیا کہنا چاہیں گے جو پروموشنز کرنا چاہتے ہیں؟ اوبویسلی سورس آف انکم آپ کو چاہتا ہے، تو ان کو آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ کن کن اپلیکیشن کی پروموشن آپ کو لگتا ہے کہ یہ کرنا چاہیے، یا انویسٹیگیشن کیسے وہ کریں
करे जिससे ये अंदाजा हो कि ये गैम्बलिंग ऐप्स है या ये नॉर्मल प्रमोशन हो सकती है? देखिए जितना भी कंटेंट है इकरा का आप उठा के देखिए, हमने पहले भी बताया नहीं, इनकी बात तो ठीक है, लेकिन नए लोगों को क्या कहना चाहेंगे? ऐसी कोई इन्होंने प्रमोशन नहीं इनकी बात नहीं कह रहे, इनके बता रहे जो नए आने वाले उनको कैसे पता चलेगा? ऐसी चीज है कि गवर्नमेंट डिफाइन करेगी यार ये ऐप्स हैं, आपने इनको प्रमोट नहीं करना। ठीक है। ये वो चीज है कि गवर्नमेंट डिफाइन करेगी, क्योंकि जाहिर सी बात है गवर्नमेंट डिफाइन कर देगी, हर किसी को पता होगा यार ये हमने प्रमोट करना है, ये नहीं करना। लेकिन इससे पहले गवर्नमेंट डिफाइन नहीं किया था जब प्रमोशनल लोग आ रहे थे, ऐसा कुछ भी नहीं था। जब लॉ ही नहीं था तो फिर जाहिर सी बात है किसी को वो चीजों को आइडिया ही नहीं था। जब एक चीज लॉ बन जाता है हर बंदे को पता होगा, जो यूट्यूब कर रहा है उसको ये तो पता नहीं यार मैंने ये प्रमोट करने की नहीं, उसको इतनी सेंस होती है। जैसे जाहिर सी यूट्यूब बात ऐप के है। एक अपने एसओपीज है ना कि आपने उस पे अपने कंटेंट में ये चीज दिखानी है, ये चीज नहीं दिखानी, ओनली फॉर किड्स है। जैसे एक उन्होंने अपनी सारी चीजें सेट की हुई हैं, इसी तरह से अगर हमारी हुकूमत ये सारी चीजें सेट करती है तो मेरा ख्याल से ये तो मसले वाली अच्छा बात मैम नहीं इसी होगी। बात को आगे लेके चले तो ये बताइएगा कि यूट्यूबर्स इन्फ्लुएंसर्स दूसरे पर इल्जामात लगाते हैं कि जी ये जो ऐप कर रहे हैं, ये जो भी गेम कर रहे हैं, चाहे वो रेसलिंग है या फिर ICL है, जो भी कर रहे हैं ये स्कैम है। स्कैम का एक कंट्रोवर्सी जो सोशल मीडिया में आ रही है, इस हवाले से आप कहेंगे या कि क्या ये पब्लिसिटी स्टंट है? नहीं ये तो हर किसी का अपनी प्रेफरेंस ये है, हर कोई ऐसा अपनी- कुछ भी नहीं होता है। जाहिर सी बात है आपके सामने सारी चीजें हो रही हैं, आप जाके उसमें जाके कुछ चेकेंगे, आप जाते हैं। क्रिकेट में क्या ही स्कैम होना है, क्या करना है लोगों ने, आप आए एंजॉय करें सारी। थैंक यू सो मच। इसलिए मैडम आपकी कुछ कलीग हैं, आप बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, वो हमेशा